अस्सलाम वालेकुम। बैठक प्रोग्राम में जो है ना कोई ऐसे सवालात उठ जाते हैं। ये बड़ा बेहतरीन प्रोग्राम है। इसमें एक ग्रुप डिस्कशन होती है, इसको व्लॉग नहीं कह सकते, ये बाकायदा एक बैठक है। अच्छा, अब मैं इसको जो है ना उसमें आज का जो है ना डिस्कशन हो रही थी, जिसमें सारी पार्टी एक ही तरफ थी कि मोहसिन लोगारी के भाई को पकड़ लिया गया। कुछ ये कह रहे थे कि मोहसिन लोगारी का भी कसूर है, कुछ कह रहे थे कि नहीं उसके भाई के राइट्स अलग हैं। मैं उसके ऊपर डिस्कस करना चाहता था। देखें, पाकिस्तान का जो मुआशरा है ना, वो दुनिया का बेहतरीन मुआशरा है। ये वो ऐसा मुआशरा है कि ये एक दूसरे को गिरने नहीं देते, एक दूसरे को थाम के रखते हैं। इसकी खसूसियत ये है, यानी कि बिरादरियों की बिरादरियाँ लड़ पड़ती हैं। हम बिरादरीज़म को के मुखालिफ होते हैं बाज़ टाइम, लेकिन उसके फ़ायदे भी होते हैं। बिरादरी में गिरने भी नहीं दिया जाता, एक दूसरे को हेल्प किया जाता है। देखा है ना कि एक घुस जाता है, फिर पीछे पीछे बहुत सारे घुस जाते हैं। फिर जो ऐसे कमीन लोग होते हैं, घटिया लोग होते हैं कि एक आधा घुस गया, वो कहता है कि मैं अपने भाई को तो घुसने नहीं दूंगा, बाहर के बंदे बुला लूंगा। घटिया नीच लोग होते हैं वो। लेकिन दूसरी तरफ ऐसे भी होते हैं कि अपने भाई को बुला रहे होते हैं। अच्छा, कुछ ऐसी भी फैमिली होती हैं वो म्याना रवि रखती हैं। ये बहुत सारी चीज़ें हैं, उसको डिस्कस किया जा सकता है, मैं उसकी तरफ नहीं जा रहा। मोहसिन लोगारी के भाई को पकड़ लिया गया। पुलिस के ऊपर जो ना शामत लाए हुए हैं कि जनाब पुलिस ये काम गलत कर रही है। मैं एक मिसाल देता हूं कि क्या मोहसिन लोगारी का जो भाई है वो मोहसिन लोगारी के साथ नहीं जुड़ा हुआ? ये बात को समझे। अब मैं कुछ एक मिसालें और देता हूं। रावलपिंडी कचहरी के अंदर हमने अक्सर देखा है 9-9, 10-10, 11-11 साल के बच्चे हथकड़ियाँ लगी हुई हैं और जनाब वो जा रहे हैं मुल्ज़मान के साथ, मुजरिमों के साथ। अच्छा, और ना उनके कोई चेहरे पे डर है, ना खौफ है, अकड़ के चल रहे हैं कि जैसे इससे बड़ा जुनजाना सुल्तान रही कोई नहीं, फिल्मों का सुल्तान रही वो कोई नहीं। फिर वो तजस्सुस हुआ तो सारे तलक वाले ही थे, पुलिस वालों से पूछा तो कहने लगे कि यार ये पूरे तरीके से शरीक होते हैं जुर्म के अंदर, ना पूरे तरीके से शरीक होते हैं। ये चोरियां करवाने में, डकैतियां डलवाने में, कत्लों के अंदर इनके नाम होते हैं। इतना आसान नहीं होता कि मासूम बच्चे को, जो 10-11 साल का बच्चा है, 9 साल का बच्चा है, उसको जनाब वो बाकायदा हथकड़ियां लगा के लेके आ रहे हैं। उनके चेहरों पे कहीं खौफ नजर आ रहा है? कहते ये आप नॉर्मल बंदे नहीं है। अब मैं इसका एक पहलू आपको बता रहा हूं कि जब कोई मामलात होते हैं ना, यहाँ पे लड़ाई झगड़ा होता है, भाई भतीजे, ये सारा जो ना ब्लड वो भागता है। 100 इख्तलाफ होते हैं, छोड़ के भागता है और बचत करता है। आप ये देख लें कि हमारे माशरे में ऐसा होता है, किसी के घर में बेटी का रिश्ता आए, ठीक है, और आ जाए वो उसके दुश्मनदार के महल्ले से, ठीक है, और वो इंक्वायरी करने के लिए वही बंदा उसको फोन कर दे या उससे राब्ता करे कि यार बेटी का रिश्ता है, जरा पता करके लड़का कैसा है। आप देखें, वो सारी जिंदगी की दुश्मनियां एक तरफ रखेगा और वो 100% ट्रू रिपोर्ट दे देगा। किसी दुनिया के मुआशरे में ऐसा पाया जाता है, ठीक है ना, कमीने लोगों से हट के। अल्लाह ताला उनसे बचाए। ये मुआशरे के कैंसर होते हैं, जो घटिया तरीन लोग होते हैं, वो बहुत थोड़े हैं। अब मैं आपको एक और मिसाल देता हूँ। दोस्त का मैं अपने नाम नहीं लेता, चलें, पिंडी की मशहूर शख्सियत है, उनके बहुत माशाल्लाह स्टोर हैं अपना न्यूयॉर्क में। मैं उनके स्टोर पे खड़ा हुआ था। अच्छा, एकदम से शोर मचा, कोई मतलब पुलिस आई वहाँ पे शोर यही होता है, कुछ लड़के भी भागते हुए हमने देखे कि जी वो पीछे मर्डर हो गया और ऐसा हो गया। बहरहाल मैं भी उधर चक्कर लगा तो देखा पुलिस खड़ी हुई है। स्पेशली नहीं गया, बल्कि उधर चक्कर लगा इत्तफाक से, तो देखा पुलिस खड़ी हुई है और ये सब कुछ। फिर पूछा कौन सा है, जानता था, मैं भी वहीं पे खड़ा हुआ होता था वो भी। तो हो गया उसका मर्डर। कोई तकरीबन 1.5 या 2 घंटे गुजरे होंगे, हम वहीं पे खड़े हुए, पुलिस मतलब बॉडी ले गई, ये सब कुछ हो गया। 1.5 या 2 घंटे के बाद ना एक औरत आई, उसने 2 बियर खरीदे और वो वहाँ से चली गई, बड़ी स्पीड में गई। तो मेरे दोस्त ने बताया कि भाई कहने लगे जानदा तू इनू? मैं क्या नहीं, मैं माई इत्थे ही हुंदी है, और की। कहंदे ये वो जेड़ा मुंडा नहीं मरिया ओदी मां है। मैं ना हैरान, यानी कि एक और सेंस देखता था कि भाई मैं 2 बहन भाई हैं, तो बहन को जो है ना उसका यार उसके साथ में है, और वो पकड़ के जो भी है खुलेआम चल रहा है, और भाई उसका साथ में खड़ा हुआ है, उसको कोई एहसास नहीं है। ये एक और सेंस था। यानी कि हम लोग जब देखते हैं ना इस तरह के तो डरते हैं।
اچھا جب یہ والی سین دیکھا نا تو میں تو پیروں کے نیچے سے زمین نکلی کہ جوان لڑکا کوئی 24-25 سال کا یہ مر گیا، اور یہ عورت جو سی نا یہاں پہ 2 بیئر لینے کے لیے آئی ہے. بہرحال کچھ گھنٹے کے بعد وہ پھر آئی، پھر بیئر لے کے چلی گئی. تو اس سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے، کہتی ہے ابھی نہیں کوئی پتہ لگا، پتہ نہیں کون تھا مار کے چلا گیا. تو بہرحال وہ بیئر لے کے پھر چلی گئی. ویسے وہ ریگولرلی بیئر نہیں پیتی تھی، کبھی ایک آدھی پیتی تھی. پھر وہ جناب تیسری دفعہ آئی کرنل کی بس گھنٹہ رہ گیا، تو پھر میں جو نا گھر جاتی ہوں تو پولیس والوں نے بتایا کہ جناب باڈی ریکور کر دیں گے ہم آپ کو. تو کل جو نا ہم نے فیونرل کا ٹائم رکھا ہے، تو یہ یار وہ ہے صبح کا ٹائم اس نے بتا دیا. پھر دوڑ کے چلی گئی بیئر لے کے، بیئر وہ اپنے پینے کے لیے، کہ اس کو بڑا احساس تھا نا کیونکہ بیٹا مر گیا تھا. یہ احساس کی لمٹ تھی، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ احساس کی لمٹ تھی وہاں کی. پاکستان میں، انڈیا میں، یہاں کے لوگ، ماں کا کیا حال ہوتا، ہوش میں رہتی. 24-25 سال کا بچہ مر جائے، 2 بیٹے تھے اس کے، ٹھیک ہے نا، 2 ہی تھے، دوسرا بھی ایسے ہی مطلب ادھر ہی تھا. بار مطلب وہ بھی نظر آ رہا تھا، وہ کبھی ادھر جا رہا ہے، کبھی ادھر جا رہا ہے، کبھی اس کو قصہ سنا رہا ہے، کبھی اس کو کہانیاں سنا رہا ہے. تیسرے چوتھے دن وہ بالکل نارمل لائف کے اندر تھا. اس کو کوئی نہیں تھا کہ میں اللہ نہ کرے توبہ استغفر اللہ نسلیں اجاڑ دیتے ہیں یہاں پہ، ہمارے ریلیشنز ایسے ہیں. میں اب آتا ہوں محسن لغاری کے بھائی کی طرف. صرف پولیس کے اوپر الزام لگانا نہیں، ہمارا اپنا معاشرہ ہے، اس کے اپنے ڈائنامکس ہیں. یہاں پہ ہم کو اسی طریقے سے دیکھنا پڑتا ہے. پولیس ہمارے معاشرے کا حصہ ہے، زیادتی کرتی ہے تو زیادتی کرتی ہے، لیکن وہ تاریں کاٹتی ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن وہ تاریں کاٹتی ہے، اس لیے کہ اس کا بھائی، اب وہ اس کو کیا انفارمیشن ہے، ہم نے تو صرف تنقید کرنی ہے نا. کیا ہمارے معاشرے کا حصہ نہیں ہے؟ کیا آپ یہ دیکھیں کہ جو ہمارا یہ جو حسان نیازی ہے، اس کو کون اس کا دوست ہیلپ کر رہا تھا نا. یہ کہا جا رہا ہے کہ پتہ تھا ان کو، ایجنسی والوں کو پتہ تھا کہ کہاں پہ ہے، لیکن اس کو پکڑ نہیں پا رہے، مطلب پکڑنا نہیں چاہ رہے تھے، یا اس کو ٹائم دے رہے تھے، یا ان کے اور کھرے ناپ رہے تھے کہ یار یہ پتہ لگے کہ ان کے ساتھ اور کتنے منسلک ہے. ہر طرح سے یہ باتیں ساری چل رہی ہیں. واللہ عالم اس میں کتنا غلط ہے کتنا صحیح ہے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کے جو ڈائنامکس ہیں نا، اس کے مطابق یہ کام ایک لحاظ سے ٹھیک ہوتے ہیں. جس ٹائم میں کوئی جج کا مسئلہ ہوتا ہے نا، تو اس کا دوسرا جج جو ہوتا ہے نا، وہ پولیس والے جب انویسٹیگیشن کر رہے ہوتے ہیں، وہ خود کہہ رہا تھا انہوں بھی پھڑ لو، انہوں بھی پھڑ لو، انہوں بھی پھڑ لو، لے پھڑ کے. کلزم کہتے ہیں اس کو. ایک مجرم ہوتا ہے، ایک کلزم ہوتا ہے، یعنی کہ اس کا بلڈ ریلیشن، بیٹا یا بھائی، کلزم کہلاتا ہے. کلزم پکڑتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ پھر اس سے تارے کاٹی جاتی ہیں، یہ پھر کھرے دیکھے جاتے ہیں، یہ سب کچھ ہوتا ہے. غلط ہے، صحیح ہے، لیکن ہر وقت جو ہے نا، اس کا بھائی کیوں پکڑا، وہ مجرم ہے، وہ اس کا اگر وہ مرڈرر بھی ہے، وہ ریپسٹ بھی ہے، اس کے بھائی کو یا اس کی فیملی کو کچھ کہنا. بھائی پاکستان کے اندر فیملی ہی پیچھے کھڑی ہوئی ہوتی ہے، وہی سپورٹ کر رہی ہوتی ہے. اس لیے پولیس کی مجبوری ہوتی ہے، ان کو نہ چھوڑیں تو وہ ہاتھ لگانے دیں، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو ہر چیز کا نا ہر ایک پہلو ہوتا ہے. مطلب محسن لغاری کے سے ہٹ کے میں یہ بات کر رہا ہوں، ان کا کیا کردار ہے کیا نہیں ہے، سیاسی لوگ ہیں، لیکن میں ایک ہٹ کے معاشرتی طور پہ بات کر رہا ہوں کہ ہر وقت پولیس کو کوسنا اور ان سے پھر توقع بھی رکھنا اور ان سے بات بھی کرنا. پاکستان کی اگر یہ آپ نے اعتراضات کرنے ہیں تو پاکستان کی پولیس کو چاہیے امریکہ میں شفٹ کر دیں، کینیڈا میں شفٹ کر دیں، کہ بھائی وہاں پہ یہ اصول ہیں، اس لیے وہاں پہ آپ رہو. پاکستان کے اندر جو ہے نا اصول وہ علیحدہ ہیں. امریکہ کی پولیس پاکستان میں شفٹ ہو جائے نا تو وہ بھی یہی کرے گی. یہ آپ ذہن میں رکھیں، ان کو یہاں کے ڈائنامکس کے حساب سے چلنا ہوگا. تو بہت شکریہ جی. جیسے ان کا کام تھا بیٹھک والوں کا کہ وہ تنقید کریں، میرا بھی کام یہی ہے کہ میں بھی تنقید کروں. تنقید نہیں کر رہا، میں ایک توجہ دلا رہا ہوں کہ ایسا ہوتا ہے. یہ پاکستان کی جو ہے نا معاشرتی طور پہ ایسے ہی ہیں. ہم لوگ ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے ہیں اور برے وقت میں زیادہ کرتے ہیں. اب وہ برا وقت کس طرح کا ہے، یہ قدرت کے کام ہے. بہت شکریہ جی. اللہ حافظ.